बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कैंटर पब्लिशर वीडियो सेशन। आज हम हिस्ट्री ग्रेड 6 स्टार्ट करने जा रहे हैं। अपने इसके लेसन्स को पढ़ने के लिए आपके पास कैम्ब्रिज स्कॉलर सीरीज़ की आपकी टेक्स्ट बुक, आपका समर पैक और आपका रिसोर्स पैक होना चाहिए। आपका समर पैक आपको इस लेसन को प्रैक्टिस करने में बेहतर तरीके से मदद देगा, जबकि हमारा रिसोर्स पैक हमारे पेरेंट्स, टीचर और प्रिंसिपल की गाइडेंस के लिए है। आप हमारा रिसोर्स पैक हमारी कैंटप की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आज हम हिस्ट्री ग्रेड 6 का चैप्टर 1 देखेंगे। हमारा चैप्टर 1 है इंडस वैली सिविलाइजेशन। आज हम इसके नेक्स्ट एसएलओज देखेंगे। आज जिस एसएलओ पे हम बात करेंगे वो है एम्फेसाइज द पीसफुल नेचर ऑफ द सोसाइटी एज इंडिकेटेड बाय द एब्सेंस ऑफ वेपन्स ऑफ वॉरफेयर एंड टूल्स फॉर हंटिंग। एंड द नेक्स्ट इज एक्सप्लेन द एब्सेंस ऑफ हॉर्स एंड द प्रेजेंस ऑफ बुल एज अ चीफ इंसिग्निया ऑफ द इंडस वैली सिविलाइजेशन। हम अपने पहले एसएलओ में देखेंगे वादी सिंध के लोगों को पीसफुल कहा गया है और वहाँ पर जंगी आलात की और शिकार के लिए जो आलात इस्तेमाल होते हैं उनकी मौजूदगी क्यों नहीं थी। और उसके नेक्स्ट एसएलओ में हम लोग देखेंगे कि घोड़े की गैर मौजूदगी साथ साथ वादी सिंध के लोगों के लिए बैल की क्या अहमियत है। सबसे पहले हम इंडस वैली सिविलाइजेशन एज अ पीसफुल सोसाइटी पर बात करेंगे। इसका पहला पॉइंट है आपके पास इक्वालिटी। आपने अपने प्रीवियस लेक्चर में सुना कि वादी सिंध के लोग असूल मसावात पर अमल करते थे। असूल मसावात में क्या क्या चीज़ें हैं? इक्वालिटी इन सोशल सिस्टम एंड इकोनॉमिक सिस्टम। वादी सिंध के लोगों में उनके सोशल सिस्टम में 2 क्लास सिस्टम पाए जाते थे, रिच क्लास और पुअर क्लास। लेकिन इन 2 क्लासेस के होने के बावजूद भी रिच क्लास ने कभी पुअर क्लास को डोमिनेट नहीं किया, ना ही इनके यहाँ कोई मोनार्क सिस्टम पाया जाता था। कोई भी इनके यहाँ बादशाहत का निज़ाम नहीं था। तमाम लोग सोशली इक्वल थे। उसके साथ साथ वहाँ पे इकोनॉमिक इक्वालिटी भी पाई जाती थी, जिसमें फूड, वाटर और उसके अलावा जो अदर इकोनॉमिक रिसोर्सेज थे तमाम लोगों में बराबर बांटे जाते थे। जिसका जितना जो हिस्सा है उसको वही दिया जाता था। रिच क्लास ने कभी भी पुअर क्लास को डोमिनेट नहीं किया, ना सोशल सिस्टम में ना ही इकोनॉमिक सिस्टम में। उसके बाद है अवेलेबिलिटी ऑफ बेसिक नीड्स। हमारी बेसिक नीड्स अगर आज भी हम देखें तो क्या हैं? फूड, वाटर, क्लोथ्स, ये हमारी बेसिक नीड्स हैं। वादी सिंध में खुराक की या पानी की या कपड़ों की, इस तरह की किसी भी चीज़ की कोई कमी ना थी। वहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत ज़्यादा वास्ट था। लोग मुख्तलिफ़ किस्म की फसलें काश्त करते थे, जिस तरह से गंदम, जौ, अलसी, इस तरह की तमाम फसलें काश्त की जाती थी। इसीलिए लोगों को खुराक की किसी किस्म की भी कोई कमी ना थी। जैसा कि हम जानते हैं वादी सिंध के लोग दरिया सिंध के इर्द गिर्द आबाद थे, इसलिए उनके पास पीने का साफ़ पानी भी मौजूद था। और तीसरी चीज़ क्लोथ्स। वादी सिंध के लोग सूत की भी काश्त करते थे, जो कि कपड़ा बनाने में कारआमद साबित होता है। तो ऐसी सूरत में उनके पास उनकी तमाम बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ें थी, जिसकी वजह से उन लोगों के आपस में भी किसी किस्म के कभी कोई झगड़े नहीं रहे। एंड द नेक्स्ट थिंग इज़ नो स्केर्सिटी, नो वॉर। कोई भी तहजीब किसी दूसरी तहजीब पर अगर हमला करती है तो उसका हमला करने की एक वजह यह भी है कि आपके पास आपकी बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो रही। आपके पास खाने की, पानी की या कपड़ों की या किसी भी ऐसी चीज़ की कमी है जो कि उस सोसाइटी की ज़रूरत है। तो ऐसी सूरत में कोई भी तहजीब दूसरी तहजीब पर हमलावर होती है। लेकिन चूँकि हमने ये देखा वादी सिंध के लोगों में ना तो पानी की कोई कमी थी, ना उनको खुराक की कोई कमी थी, ना ही उनके पास सूत की काश्त में कोई कमी थी। तो ऐसी सूरत में उन्होंने कभी किसी दूर दराज के इलाकों पर हमला करने की कोशिश नहीं की। चूँकि हमें हमला करने के लिए या किसी भी तहजीब के साथ मुकाबला करने के लिए वेपन्स की ज़रूरत होती है, मुख्तलिफ़ किस्म के टूल्स की ज़रूरत होती है। तो ऐसी सूरत में जब उन्होंने कभी किसी तहजीब पर हमला ही नहीं किया, इस चीज़ को एक प्रैक्टिस नहीं किया, तो ऐसी सूरत में उनको किसी भी किस्म के टूल्स की या वेपन्स की ज़रूरत नहीं पेश आई। इसीलिए वादी सिंध के लोगों को पीसफुल कहा जाता है, क्योंकि वो इक्वालिटी बेस्ड सिस्टम पे बिलीव करते थे और इक्वालिटी सिस्टम को ही प्रैक्टिस करते थे। उनके पास तमाम बुनियादी ज़रूरियात मौजूद थी और वाफिर मकदार में मौजूद थी, जिसकी बायस उन्होंने कभी किसी दूसरी तहजीब के साथ मुकाबला करने की कोशिश या उनसे किसी भी किस्म की कोई फ़ायदा लेने की कोशिश नहीं की। इसलिए उनको किसी टूल की या किसी वेपन की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ऐसे में किसी भी सोसाइटी का पीसफुल होने के लिए ये पॉइंट्स काफ़ी हैं कि वो अपने माशरे को और अपनी मईशत को किस तरह से चलाते हैं। अब हम इसका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, प्रेजेंस ऑफ एनिमल्स। वादिया सिंध से
یا انڈس ویلی سویلائزیشن سے جتنی بھی سیلز یا آپ ان کی والز دیکھیں، سیلز اور ان کی والز پر جتنی بھی تصویریں کارو کی گئی ہیں، ان تمام میں کوئی بھی ایسی تصویر، ان تمام میں جن جانوروں کے شواہد ملے کہ اس زمانے میں کون کون سے جانور لوگوں کے زیر استعمال تھے، وہ تھے کیمل، بل، بفیلو، ایلیفنٹ اور اس طرح کے کچھ اور جانور، جس طرح سے کتے اور بلیاں وغیرہ۔ تو وادی سندھ کے لوگ جنگلی جانوروں سے بھی متعارف تھے اور مویشی جانوروں سے بھی۔ یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کے سامنے ایک پکچر، یہ وادی سندھ سے ملنے والی ایک سیل کی پکچر ہے، جس پہ آپ کو سامنے ایلیفنٹ کی تصویر نظر آئے گی۔ تو وادی سندھ سے جتنے بھی سیلز یا ان کی دیواروں پر جتنی بھی تصویریں بنائی گئیں، ان سب میں کیمل، بل، بفلو، ایلیفنٹ، کیٹ، ڈاگس، اس طرح کے جانوروں کی تصویریں ملی ہیں، جس سے یہ بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ وادی سندھ کے لوگ جنگلی اور ساتھ ساتھ مویشی جانوروں دونوں سے ہی متعارف تھے اور اپنی روزمرہ زندگی میں ان کا استعمال کرتے تھے۔ یہاں پہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ وادی سندھ سے جو ہمیں سیلز ملی، ان سے ہمیں پتہ چلا that they had animals with horns and little humps۔ وادی سندھ سے ملنے والے سیل سے اور دیواروں پہ موجود تصاویر سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ وہاں پہ جو جانور موجود تھے ان کے سینگ بھی تھے اور ساتھ میں ان کی چھوٹی چھوٹی کوہانیں بھی تھیں۔ لیکن the historians did not find any evidence of horses۔ جتنے بھی ہمارے ہسٹورینس ہیں یا آرکیولوجسٹ ہیں، ان لوگوں کو کوئی بھی ایسا ابھی تک ثبوت نہیں ملا جو یہ بات ثابت کر سکے وادی سندھ کے لوگوں کو گھوڑوں کا پتہ تھا یا وہ گھوڑوں کی موجودگی سے آشنا تھے۔ وادی سندھ میں پائی گئی تمام سیلز یا جتنی بھی دیواروں پر موجود تصاویر ہیں، ان میں سے کوئی بھی ایک تصویر اس بات کی طرف اشارہ نہیں کرتی کہ انڈس ویلی سویلائزیشن کے لوگوں کو گھوڑوں کا پتہ تھا یا ان کے ہاں گھوڑے استعمال کیے جاتے تھے۔ اینڈ دا لاسٹ تھنگ از پریزنس آف بل آن والز اینڈ اسٹیمپس۔ یہاں پہ غور طلب بات یہ ہے کہ وادی سندھ سے جتنی بھی اسٹیمپس ملیں یا جتنی بھی دیواروں پہ تصویریں ملیں، ان میں سب سے زیادہ تصویریں یہاں پہ ہمیں بیل کی ملیں۔ بیل کی تصویریں دیواروں پر بھی موجود ملیں اور ساتھ ساتھ سیلز پر، اسٹیمپس پر بھی موجود ملی، جس سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وادی سندھ کے لوگوں کے لیے یا انڈس ویلی سویلائزیشن کے لوگوں کے لیے بیل کی کتنی اہمیت تھی۔ ان لوگوں کے لیے بیل ایک مقدس جانور تھا، جس کو وہ نہ صرف ورشپ کرتے تھے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کو وہ کاشتکاری میں یا آپ کہہ سکتے ہیں ایگریکلچر میں بھی اس کا استعمال کرتے تھے، کاشتکاری کے لیے، گوشت کے لیے، اور اس کے علاوہ اس کو مقدس جانور کے طور پر مانا جاتا تھا۔ تو وادی سندھ میں جس جانور کی سب سے زیادہ اہمیت تھی وہ بیل ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ ایک تصویر جو ہمیں وادی سندھ سے ملنے والی چیزوں میں ملی، وہ ہے یہ ایک بیل کی تصویر، جو کہ جس سے آپ کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وادی سندھ میں یا انڈس ویلی سویلائزیشن کے لوگ بیل کا استعمال کرتے تھے۔ ہم اپنے نیکسٹ لیکچرز میں دیکھیں گے کہ وہ کاشتکاری میں بھی اس کا استعمال کرتے تھے۔ اب اپنے دونوں SLOs اچیو کر چکے ہیں، اب ہم اس کا ہوم ورک دیکھتے ہیں۔ ہمارا پہلا ہوم ورک ہمارے سمر پیک سے ہے، SLO based questions۔ The first question is define the term egalitarian with special reference to Indus Valley Civilization۔ ہم اس ٹرم کو اپنے پچھلے لیکچر میں پڑھ چکے ہیں، تو آپ نے اس ٹرم کو ڈیفائن کرنا ہے کہ ایگیلیٹیرین سے کیا مراد ہے، اور اس کا حوالہ آپ نے انڈس ویلی سویلائزیشن کے ساتھ جوڑ کر ہمیں بتانا ہے۔ The next is why the people of Indus Valley Civilization were called peace lovers۔ وادی سندھ کے لوگوں کو امن پسند یا پرسکون یا پیس لورز کیوں کہا جاتا تھا۔ And the last is what were the main features of the social system of Indus Valley Civilization۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ان کا کلاس سسٹم، ان کا سوشل سسٹم وادی سندھ کا پڑھا، انڈس ویلی سویلائزیشن کا پڑھا، اس کو آپ نے ہمیں بتانا ہے، اس کے مین فیچرز آپ نے لکھنے ہیں۔ آپ کا سیکنڈ ہوم ورک بھی آپ کے سمر پیک سے ہے، which is activity 4۔ As you read before, there was no horses in Indus Valley Civilization but the bulls۔ ابھی آپ نے اپنے لیکچر میں سیکھا کہ وادی سندھ کے لوگوں کے پاس بیل تو موجود ہے، لیکن وہاں پہ گھوڑوں کی موجودگی کا کوئی آپ کے پاس ثبوت موجود نہیں ہے۔ So search the pictures, stones, walls which showed that the bulls were present in the Indus Valley and paste them۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایسی تصویریں ڈھونڈیں جن میں اس طرح کے پتھر یا دیواریں موجود ہوں جو اس بات کا ایویڈنس ہوں کہ وادی سندھ کے لوگ بیل کی موجودگی سے واقف بھی تھے اور اس کا مختلف جگہوں پر استعمال بھی کرتے تھے۔ ایسی تصویریں ڈھونڈیں اور دیے گئے اسپیس میں ان کو پیسٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔